अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं कि इंसान हेजड़ा या मुखन्नस क्यों और कैसे पैदा होता है? अल्लाह ताला ने इंसान को मर्द और औरत की शनाख्त में तकसीम किया है, जबकि इन दो के अलावा दुनिया में एक तीसरी नस्ल भी पाई जाती है जिसको मुखन्नस कहते हैं। कुरान करीम की सूरह शूरा की आयत नंबर 49 से 50 में इरशाद है कि अल्लाह ताला ज़मीन और आसमान की बादशाही का मालिक है, जो कुछ चाहता है पैदा करता है, जिसे चाहता है लड़कियां देता है, जिसे चाहता है लड़के देता है, जिसे चाहता है लड़के लड़कियां मिला जुला कर देता है, जिसे चाहता है बांझ कर देता है। वो सब कुछ जानता है और वो हर चीज़ पर कादिर है। अल्लाह ताला गफूर और रहीम है, वो जो चाहता है करता है, लेकिन वो किसी पर जुल्म नहीं करता। ये हमारे अपने अमाल, गलत हरकत और गुनाह ही हैं जो हमारे लिए इस दुनिया में मुसीबत का बाइस बनती हैं। आप लोगों ने मुखन्नस, ख्वाजा सरा या जिन्हें हिजड़ा भी कहा जाता है, उन्हें अक्सर शादी ब्याहों और दूसरी जगहों पर नाच गाते और भीख मांगते ज़रूर देखा होगा। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ख्वाजा सरा के बारे में कि वो क्यों और कैसे पैदा होता है। इसके अलावा हम ये भी जानेंगे कि अगर कोई ऐसी नस्ल का किसी खानदान में पैदा हो जाए तो उस इंसान का खानदान में और मुआशरे में क्या मुकाम है और इस्लाम हमें इस मामले में क्या बताता है। मैं हूँ रुमान फ़खर और आप लोग इस वक्त देख रहे हैं रोमी हब। इस तीसरी नस्ल के लोगों के मुख्तलिफ नाम हैं, जैसे खुसरा, जनाना, मुखन्नस, हेजड़ा, ख्वाजा सरा वगैरह। इनमें ख्वाजा सरा के अलावा बाकी के तमाम नामों से तहकीर और तंज नजर आता है, लेकिन ख्वाजा सरा बाकी के तमाम अल्फाज से कदरे बेहतर है और ये नाम इनको मुगल बादशाहों ने दिया था जब वो महल में तैनात थे। फारसी में अफसर को ख्वाजा और महल को सिरा कहते हैं, लिहाजा इससे मुराद महल के अफसर यानी द ऑफिसर ऑफ द पैलेस है। मुगल बादशाहों ने महल के तकद्दुस और महल में मौजूद खवातीन की तकरीम को बरकरार रखने के लिए और महल में मर्दो जन के खिलार को रोकने के लिए महल में इनको तैनात किया था, जहां इनकी बड़ी इज्जत और तकरीम थी। ये महल के मुहाफिज समझे जाते थे और हर काम में आगे आगे होते थे। लेकिन फिर वक़्त बदला और गर्दिश ज़माना ने इनको गली मोहल्लों में नाच गाने और थिएटर का मुजस्सम बनाकर रख दिया। सवाल यह है कि ये पैदा कैसे होता है। अगर साइंसी नुक्ता नज़र से बात की जाए तो क्रोमोसोम जो एक्स और वाई में तकसीम शुदा होते हैं और मर्द और औरत की पैदाइश का सबब बनते हैं, जब इनमें तवाज़ुन बरकरार नहीं रहता यानी इम्प्रॉपर बैलेंस हो जाता है तो फिर मुखन्नस की पैदाइश होती है। लेकिन इस्लामी नुक्ता नज़र इससे कदरे मुख्तलिफ है। इमाम तरतूसी किताब तहरीमुल फवाइश में हज़रत इब्ने अब्बास से एक रवायत है जिसमें हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि हेजड़ा जिन्नात की औलाद हैं। किसी ने हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से दरियाफ्त किया कि ये कैसे हो सकता है, तो आपने फरमाया कि अल्लाह ताला और इसके रसूल ने आदमी को हालते हैज़ में बीवी से मुजामत करने से मना किया है। जब आदमी हालते हैज़ में बीवी के पास जाता है तो शैतान औरत की तरफ आदमी से पहले पहुंच जाता है यानी मुजामत करता है, जिसके नतीजे में औरत हामला हो जाती है और औलाद हेजड़ा पैदा होती है। दारुल बरकात में हज़रत मुजाहिद फरमाते हैं कि जब कोई शख्स अपनी बीवी से सोहबत करता है और बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता तो शैतान पेशाब निकलने के सुराख पर लेट जाता है और इस शख्स के साथ वो भी सोहबत करने में शरीक होता है। इमाम मुस्लिम हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई अपनी बीवी के पास जाए तो दुआ पढ़ ले, और दुआ यह है कि अल्लाह ताला के नाम की मदद से कि ए अल्लाह हमें शैतान से महफूज रख और हमारी औलाद को भी शैतान के शर से महफूज फरमा। लिहाजा जो सोहबत से पहले ये दुआ पढ़ेगा और इस वक्त इनके दरमियान कोई औलाद मुकद्दर होगी तो शैतान इसे कभी भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। ख्वाजा सरा मर्द हैं या औरत? हजरत अली करमल्लाह वजहो जो इल्म में अपनी मिसाल आप हैं, उन्होंने इसका फैसला बहुत ही अच्छी तरह से किया। अल अशबाबिल नज़ाइर जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 570 पर हजरत अली करमल्लाह वजहो से एक वाक़या नकल किया जाता है कि एक शख्स ने जो खूंसा से शादी की और महल में इस शख्स ने अपनी बीवी को एक लोंडी दी। खूंसा इस किस्म का था कि इसका फर्ज मर्द और औरतों दोनों किस्म का था। इस शख्स ने अपनी बीवी के साथ जमा किया, इससे लड़का पैदा हुआ। जब इस खूंसा ने अपनी लोंडी के साथ जमा किया तो इससे भी एक लड़का पैदा हुआ। ये बात मशहूर हो गई और मामला अमीरुल मोमिनीन हजरत अली के पास चला गया। तो आपने खूंसा से सवाल किया तो इसने बताया कि इसका फर्ज औरतों वाला भी है और इससे माहवारी भी आती है और मर्दों वाला भी है, यानी इससे खरूज मनी भी होता है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने गुलाम बरक और कंबर को बुलाया और इनको हुक्म दिया कि खूंसा मुश्किल की दोनों तरफ की पसलियां शुमार करें।
اگر بائیں جانب کی ایک پسلی دائیں جانب سے کم ہو تو پھر اس خونسا مشکل کو مرد سمجھا جائے گا ورنہ عورت۔ اس طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے مرد ہونے کا فیصلہ صادر فرمایا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے خامند اور اس کے درمیان تفریق کروا دی، اور اس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اکیلا پیدا فرمایا، اور جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام پر احسان کا ارادہ فرمایا کہ اس کا جوڑا پیدا فرمایا جائے تاکہ ان میں ہر ایک اپنے جوڑے سے سکون حاصل کرے، حضرت آدم علیہ السلام سو گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بائیں پسلی سے عورت کو پیدا فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام بیدار ہوئے تو ان کی بائیں جانب ایک حسین و جمیل عورت بیٹھی ہوئی تھی، اس لیے مرد کی بائیں جانب کی پسلی عورت کی پسلی سے کم ہوتی ہے اور عورت کی دونوں جانب کی پسلیاں برابر ہوتی ہیں۔ کل پسلیوں کی تعداد 24 ہے، 12 دائیں جانب اور 12 بائیں جانب، مگر مرد کی دائیں جانب کی 12 اور بائیں جانب کی 11 ہوتی ہیں، یعنی کل پسلیاں 24 کے بجائے 23 ہوتی ہیں، اور اس حالات کے اعتبار سے عورت کو ضلع افواج کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر معاشرے میں خواجہ سرا کی حیثیت کی بات کی جائے تو ایک بات جان لینا ضروری ہے کہ ہیجڑے نہ ہی کوئی الگ مخلوق ہیں اور نہ ہی کوئی قوم، وہ انسان ہی ہیں۔ مخنث ہونا ان کی تخلیق کا وہ نقص ہے جو ان کے خالق اور پروردگار نے ان میں ایسے ہی رکھا ہے، جیسے کہ بعض انسان دوسرے اعضاء سے پیدائشی طور پر معذور ہوتے ہیں۔ انسانوں میں بعض نقائص جو اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں، یہ ظاہر ہے کہ یہ سب آزمائش کے اصول پر رکھے ہیں۔ ایسے انسان جو کسی اعتبار سے معذور پیدا کیے گئے ہیں، وہ اگر خود کامل عقل و شعور رکھتے ہیں تو ان کا امتحان اس دنیا میں صبر کا امتحان ہے۔ دوسرے انسانوں کے لیے یہاں ان کو دیکھ کر اپنے پروردگار کی شکر گزاری بجا لانے کا امتحان ہے۔ یہ ہجڑے یا خواجہ سرا آج کی دنیا میں ہی پیدا نہیں ہوئے، بلکہ ماضی میں بھی ایسے لوگ انسانوں کے مابین پیدا ہوتے رہتے تھے، لیکن اس کے برعکس ایسے لوگوں کو نہ معاشرے سے کچھ ملتا ہے اور نہ ہی اپنے والدین سے، جو کہ سراسر غلط ہے۔ اس کے علاوہ افسوس اور بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ ہمارا معاشرہ جو کہ اسلام پر قائم ہے، اس میں ان کے لیے غلط تاثر دیا جاتا ہے، ان کو وہ عزت و احترام نہیں ملتا جو معاشرے میں مرد و زن کو ملتا ہے، اور ہماری سوسائٹی میں انہیں دوسرے درجے کا کم تر انسان سمجھا جاتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ ان مردوں پر لعنت ہے جو عورتوں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں، اور ان عورتوں پر لعنت ہے جو مرد بنے انہیں اپنے گھروں سے نکال دیں۔ اس حدیث کو بنیاد بنا کر لوگ اپنے ان بچوں کو گھروں سے نکال دیتے ہیں جو ہجڑے پیدا ہوتے ہیں، مگر وہ یہ نہیں جانتے کہ اسلامی تعلیمات میں باقاعدہ طور پر قدرتی طور پر پیدا ہونے والے ہجڑوں کے لیے وراثت میں باقاعدہ حصہ رکھا گیا ہے، اور انہیں وہ تمام حقوق حاصل ہیں جو کسی بھی اور انسان کو حاصل ہوتے ہیں۔ اس حدیث سے یہ بات بھی واضح ہوتی ہے کہ وہ بچے جو قدرتی طور پر مخنث پیدا ہوں انہیں گھروں سے نکالنے کا حکم نہیں ہے، بلکہ یہ حدیث خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہے جو جان بوجھ کر مخالف جنس کی مشابہت اختیار کرتے ہیں۔ اس معاملے میں سب سے پہلے والدین کو یہ شعور دینا چاہیے کہ اگر آپ کے گھر میں ایسا بچہ پیدا ہو جائے تو اس کی واحد کمزوری صرف یہی ہوگی کہ وہ شادی جیسے افعال کے لیے معذور ہے، تو ایسے بچے کو قابل نفرت نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ معذور سمجھ کر معاشرے کا کارآمد شہری بنانے کی پوری کوشش کرنی چاہیے۔ اور دوسری اہم ذمہ داری حکومت پر آتی ہے کہ ان کی جنس کی وجہ سے ان پر کام کاج کے دروازے بند نہ کیے جائیں، کیونکہ کام کاج نہ ہونے کی وجہ سے یہ مختلف جگہوں پر بھیک مانگنے پر مجبور ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ دوسری غیر اخلاقی سرگرمیوں میں بھی شامل ہو جاتے ہیں۔ اس سلسلے میں قانون تو موجود ہے لیکن اس پر عمل کوئی نہیں کرتا۔ آج کی ویڈیو اس کاوش پر مبنی ہے کہ ان لوگوں کو برابر کے حقوق ملنے چاہیے جو پیدائشی طور پر کسی معذوری کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کی شناخت کے ساتھ ساتھ وہ دھندے بھی رائج کر دیے گئے ہیں جو ختم ہونے چاہیے۔ اگر آپ لوگ اس ویڈیو سے متفق ہیں تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ میں ملوں گا آپ سے ایک نئی اور دلچسپ ویڈیو میں، تب تک آپ سب لوگ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔